बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। अल्लाह की ज़ात पाक है और सब तारीफ़ें अल्लाह के लिए है और अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। और अल्लाह बहुत बड़ा है, गुनाहों से बचाने की ताकत और नेक कामों करने की तौफीक इसी की जानब से है जो बहुत बुलंद और अज़मत वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, मैं उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे इंशाअल्लाह मेरे अल्लाह तबारक तआला के हुक्म के साथ ठीक होंगे। अल्लाह तबारक तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक तआला आप सबको अपनी हिफाजत में रखे, आपकी ज़िंदगी में बरकत अता करे, आपको दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की से नवाजे, आप लोगों की तमाम हजात को पूरा करे। जो मेरे वालिदैन बहुत ज़्यादा परेशान हैं बेटियों के रिश्ते की वजह से, अल्लाह तबारक तआला उनके नेक असबाब पैदा फरमाए। अल्लाह तबारक तआला नागहानी आफत तोमत मुसीबत से महफूज रखे। अल्लाह तबारक तआला हम सब मुसलमानों को शिर्क बिदअत से भी महफूज रखे। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, आज एक और नई वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हुई हूँ। आज आपके लिए बहुत ही मुजर्रब, बहुत ही पावरफुल वजीफ़ा लेकर हाज़िर हुई हूँ, जिसको करने से इंशाअल्लाह जैसा आप चाहोगे इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक तआला आपको वैसा ही अता करेगा। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, रमज़ानुल मुबारक का महीना बरकतों वाला, रहमतों वाला महीना आने वाला है। बहुत ही खुशकिस्मत लोग होते हैं जो इस महीने को पाते हैं, रमज़ान के पूरे रोज़े रखते हैं, अल्लाह का ज़िक्र अज़कार करते हैं, अपने गुनाहों की माफ़ी मांगते हैं। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाई, और रमज़ानुल मुबारक का चाँद नज़र आने से पहले पहले आज जो मैं आपके लिए वजीफ़ा अमल लेकर आई हूँ, इसको कर लीजिए। आपने 3 काम लाजमी करने हैं। इंशाअल्लाह जो भी आप चाहोगे मेरा अल्लाह तबारक तआला आपको अता करेगा। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, जो मेरे बहन भाई रिज़्क़ की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान हैं, जिनके कारोबार नहीं चल रहे, जिनको जॉब नहीं मिल रही, मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, अगर वो चाहते हैं कि रिज़्क़ के बंद दरवाज़े खुल जाएँ, अच्छे असबाब लग जाएँ, जॉब लग जाए, तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, अल्लाह की ज़ात पे भरोसा रखते हुए पूरे यकीन के साथ इस अमल को कर लीजिए। इंशाअल्लाह ऐसे ऐसे असबाब अल्लाह तबारक तआला पैदा फरमा देगा कि ना होना भी होना हो जाएगा, तमाम रुकावटें ख़त्म हो जाएंगी। जिस चीज़ के लिए भी आप इस अमल वजीफ़े को करोगे इंशाअल्लाह आपकी वो हाजत पूरी हो जाएगी, आपकी तमाम परेशानियां ख़त्म हो जाएगी। अल्लाह तबारक तआला ऐसा रिज़्क़ अता करेगा जो कभी भी कम नहीं पड़ेगा। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, ये इतना पावरफुल वजीफ़ा अमल है और ये 3 काम इतने प्यारे हैं कि अगर आप इसको अपना लेते हैं, आप इसको कर लेते हैं, तो आपको कभी भी ज़िंदगी में कोई भी मुश्किल पेश नहीं आएगी। सबसे बढ़कर आपको कामयाबी का राज बताने जा रही हूँ। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, जिनके वालिदैन इस दुनिया से कूच कर चुके हैं, उनके लिए मग़फ़िरत की दुआ करें, आपकी हर दुआ कबूल होगी। और जिनके वालिदैन इस दुनिया में कैम हैं, मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, खुदारा अगर आप दुनिया में और आखिरत में कामयाबी चाहते हैं तो अपने वालिदैन की इज़्ज़त करें, कदर करें, उनकी खिदमत करें। आपकी दुनिया भी अच्छी हो जाएगी, आपकी आखिरत भी अच्छी हो जाएगी। 3 काम कौन से अपने करने हैं, जानने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। सबसे पहले तो आपको बताती चलूँ, आपने नमाज अदा करनी है, 5 वक़्त की नमाज अदा करनी है, नमाज कज़ा नहीं करनी, नमाज पाबंदी के साथ अदा करनी है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, आपने नमाज फ़जर अदा करनी है। नमाज फ़जर 2 सुन्नत पहले अदा कर लेने हैं, उसके बाद आपने अपने जान माज पर भी बैठे रहना है। फिर आपने सुबहानल्लाह व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दी का अस्तग़फ़िरुल्लाह, इसकी एक तस्बीह करनी है। आपने अव्वल और आखिर में 11-11 मरतबा हमारे आकाए दो जहां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर दरूद पाक पढ़ना है। आपने दरूद इब्राहिमी पढ़ना है, नमाज वाला दरूद पाक पढ़ना है। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, इसके साथ साथ आपको बताती चलूँ कि आपने या गंदम कुछ मुट्ठी भर या फिर आपने चावल अपने पास आपने ये रख लेने हैं। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, जब आपने ये एक तस्बीह पढ़ लेनी है, उसके बाद आपने इस आयत मुबारक को 7 मरतबा पढ़ना है। हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम।
میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، جو بندہ اس آیات مبارک کو پڑھتا ہے، اپنے دن کا آغاز کرتا ہے اس آیات مبارک سے، اس کا سارا دن جو ہوتا ہے، اس کے سارے کام جو ہوتے ہیں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد سے غیب سے ہوتے ہیں۔ ہر کام میں آسانی پیدا ہو جاتی ہے، وہ جس کام میں بھی ہاتھ ڈالتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو کامیابی عطا کرتا ہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے 2 فرض ادا کرنے ہیں، اس طرح آپ کی فجر کی نماز کمپلیٹ ہو جائے گی۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، پھر آپ نے نماز کمپلیٹ کرنے کے بعد وہاں مصلی پر ہی بیٹھے رہنا ہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے 3 تسبیحاں استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ کی کرنی ہے۔ جب یہ 3 تسبیحاں کمپلیٹ ہو جائے میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، ایک بات ذہن میں رکھنا کہ جو بھی آپ کی خواہش ہو، جو جس مقصد کے لیے آپ کرنا چاہتے ہیں، خواہ وہ رزق کا مقصد ہے، رزق کے بند دروازے کھولنا چاہتے ہیں، رزق حاصل کرنا چاہتے ہیں، کاروبار چاہیے یا نوکری چاہیے یا اپنا گھر چاہیے، یا سر پہ بہت زیادہ قرض ہے، قرض ادا کرنا چاہ رہے ہیں، تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں انشاءاللہ جس مقصد کے لیے بھی آپ کرو گے، میرا اللہ تبارک و تعالیٰ وہ آپ کا مقصد پورا فرما دے گا، آپ کی دعا قبول ہوگی۔ جو بندہ بھی اس عمل وظیفے کو کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے ایسے اسباب پیدا فرما دیتا ہے کہ نہ ہونا بھی ہونا ہو جاتا ہے، تمام مسئلے مسائل حل ہو جاتے ہیں، تمام پریشانیاں ختم ہو جاتی ہیں، جو بھی وہ سوچتا ہے میرا اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے بھی بڑھ کر اس کو عطا کرتا ہے۔ یہ رزق کے لیے بہت ہی بیسٹ ہے، اگر کوئی بندہ اس کو زندگی کا حصہ بنا لیتا ہے تو اس کا رزق اللہ تبارک و تعالیٰ اتنا وسیع کر دیتا ہے کہ مرتے دم تک بھی اس کے رزق میں کبھی بھی تنگی نہیں ہوتی۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، جب آپ کا وظیفہ کمپلیٹ ہو جائے، تسبیحاں کمپلیٹ ہو جائے، تو اس کے بعد پھر آپ نے بڑی عاجزی کے ساتھ، انکساری کے ساتھ اپنے ہاتھوں کو دعا کے لیے اٹھانا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ سے رو رو کے گڑ گڑا کے آپ جو مانگنا چاہتے ہیں آپ نے مانگ لینا ہے، انشاءاللہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کی خالی جھولیوں کو بھر دے گا، آپ کی دعا قبول ہوگی۔ جو آپ نے اپنے پاس چاول یا گندم رکھا ہوگا، آپ نے اس پہ پھونک مار دینی ہے، اس کے بعد ان کو اٹھا کر آپ نے ان چاول گندم کو پرندوں میں صدقہ کر دینا ہے، پرندوں کو ڈال دینا ہے۔ جو جو پرندہ بھی یہ آپ کھائے گا وہ آپ کے رزق کے لیے، آپ کی زندگی کے لیے دعا کرے گا۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، یہ صدقہ جاریہ ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں یقین مانے کامیابی ہی کامیابی ملے گی۔ تیسرے نمبر پر جو لاسٹ پہ آپ نے کام کرنا ہے میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، آپ نے روزانہ صدقہ خیرات لازمی کرنا ہے۔ صدقہ انسان کو 70 بلاؤں سے محفوظ رکھتا ہے۔ جو انسان صدقہ کرتا ہے اس پہ کبھی بھی مصیبات نہیں آتی۔ صدقے سے زندگی میں اضافہ ہوتا ہے، صدقے سے رزق میں اضافہ ہوتا ہے، صدقے سے شفا ملتی ہے، صدقہ کرنے سے تمام مشکلات ختم ہو جاتی ہے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، جس طریقے سے میں نے آپ کو بتایا ہے اس طریقے سے اس عمل کو اور اس کام کو انجام دے، انشاءاللہ آسانیاں پیدا ہوں گی، اللہ کی غیبی مدد ملے گی، رزق میں اضافہ ہوگا، جیسا چاہو گے اللہ تبارک تعالیٰ ویسا ہی آپ کو عطا کرے گا۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، اگر آپ میری مزید اس طرح کی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں جو میرے چینل پہ نئے ہیں، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، جلدی سے بیل آئیکن کو بھی آن کر دیجئے گا، وہ اس لیے کہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک میسر ہو سکے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ جب وقت نظر آئے تو ہماری زبانوں پہ کلمات جاری کر دے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ نگہبان۔